अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। और आज एक स्याह रात है। स्याह रात हमेशा ही होती है, रात तो होती ही स्याह है, लेकिन पाकिस्तान के लिए, आइन के लिए, जमहूरियत के लिए ये एक स्याह रात है। इसकी वजह यह है कि आज जिस अंदाज से आइन पर और अदलिया की आज़ादी पर शब खून मारा गया है, उसने जो ये तारीकी हमारे इर्द गिर्द फैली हुई थी उसको मज़ीद गहरा किया है। तो आप कह सकते हैं कि जमहूरियत का जनाजा है, ज़रा धूम से निकले। और ये जनाजा रात को ही निकाला गया है। और एक दफ़ा मैंने पहले भी ये ज़िक्र किया था कि इस हुकूमत ने जितने भी मकरूह काम करने होते हैं वो सारे ये रात की तारीकी में ही करती है। तो इनको भी पता है कि ये जो काम कर रहे हैं ये काले धंधे हैं, और काले धंधों के लिए रात का वक्त ही मुनासिब होता है। तो ऐसा ही काम जो है वो रात के वक्त किया गया है। और वो काम, जैसे कि आप लोग जानते हैं, आइनी तरमीम, जिसके लिए इतने अरसे से कोशिशें जारी थीं। तो फाइनली हुकूमत को एक कामयाबी मिली है। और आज के रोज़ ये आइनी तरामीम सेनेट से भी मंजूर हो चुकी हैं। जब मैं व्लॉग कर रही हूँ तकरीबन ये कौमी असम्बली से भी मंजूर हो चुकी हैं। आप जब तक देख रहे होंगे तो यकीनी तौर पर कौमी असम्बली से भी ये मंजूर हो चुकी होंगी, क्योंकि नंबर्स हुकूमत ने बहरहाल कौमी असम्बली और सेनेट में पूरे कर लिए। तो इसी की तफसीलात और इसके क्या इम्पैक्ट हैं और इसके बाद क्या होने जा रहा है, इसके हवाले से गुफ्तगू करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी, सूरत हाल कैसे शुरू हुई, क्या हुआ, किसने वोट दिया और किसने नहीं, थोड़ा सा इस पर ब्रीफ सा एक हम यूँ कह लें आप राउंड अप कर लेते हैं। तो सेनेट में पहले ये तरामीम जो थी वो पेश की गई, और यहाँ पर हुकूमत के पास जो नंबर्स थे वो उसी सूरत में पूरे हो सकते थे अगर मौलाना फजल रहमान साहब के 5 वोट वहाँ से शामिल होते। और इसके साथ साथ उन्हें फिर 2 मज़ीद वोट चाहिए थे, या तो वो पीटीआई के हो सकते थे या अख्तर मेंगल साहब के हो सकते थे। तो अगरचे पीटीआई के भी 2 सेनेटर्स ख़ुद पीटीआई के साथ राब्ते में नहीं थे और मुबैना तौर पर वो लापता थे, अगवा थे या वो डील के तहत थे, ये तो अब अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन बज़ाहिर उनकी अपनी पार्टी का ये कहना है कि ये बिके हुए थे, इनको अगवा नहीं किया गया बल्कि इनकी डील्स हुई थी बाकायदा। और लेकिन जब सेनेट में नंबर गेम की बारी आई, जब आपको वोट करना था, तो उस वक्त जिस अंदाज से चीज़ें सामने आईं वो कुछ यूँ था कि उन्होंने पीटीआई के लोगों को यहाँ पर लाकर एक्सपोज नहीं किया, उनसे वोट भी हासिल नहीं किए, बल्कि अख्तर मेंगल साहब के जो 2 सेनेटर्स थे उनकी मदद से ही ये आइनी तरामीम पास करवा ली गई। और सेनेट में चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने ये अनाउंसमेंट की कि 65 वोटों से ये आइनी तरामीम कर ली गई हैं। जो रिक्वायर्ड वोट थे 2/3 मेजॉरिटी, वो 64 बनते थे, और 65 वोट हासिल किए हुकूमत ने, और इस तरह शिकवार आइनी तरामीम की मंजूरी हो गई। अब सेनेट में जब इजलास शुरू हुआ था तो जिस अंदाज से एक सख्ती सी नज़र आ रही थी, फिर कैमरे बड़े ऐसा लग रहा था कि मोहतात हैं, अपोजिशन बेंचेस की तरफ, हुकूमती बेंचेस की तरफ उन्हें दिखाया नहीं जा रहा था। ज़्यादातर जो कैमरा था वो बस यूसुफ रज़ा गिलानी पर फिक्स किया हुआ था। और आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने जब वहाँ पे तरामीम पेश की तो उनकी स्पीच सुनवाई गई। उन्होंने इसको बड़ी कामयाबी गर्दाना और कहा कि इससे बहुत फ़ायदा होने वाला है। अदलिया जो एक्स्ट्राऑर्डनरी चीज़ें करके जिस तरह जमहूरियत के ऊपर बार बार एक कंट्रोल कर लेती थी और जिस तरह से मुंतखब हुकूमतों के तख्ते उलटती थी, तो ये तमाम चीज़ों को अब काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया जाएगा और अदलिया में बेहतरी भी आएगी, और ये अदालती इस्लाहात की तजावीज़ हैं बुनियादी तौर पर। तो ये उनके क्लेम्स थे। बहरहाल यहाँ पर सेनेटर साहब ने जो यानी पीटीआई की तरफ से सेनेटर अली ज़फ़र साहब ने अच्छी तकरीर की। उन्होंने जो ये तमाम प्रोसेस जिस तरह से हुआ उसके ऊपर जो जो लूप होल्स थे उस पर बात की, बताया कि किस तरह लोगों को अगवा करके यहाँ पर बिठाया गया है, हुआ है सब कुछ। तो वो सारा कुछ उन्होंने एक्सप्लेन किया। यहाँ पर जिस अंदाज से अख्तर मेंगल साहब के 2 अरकान को लाया गया वो बहुत शर्मनाक था। अख्तर मेंगल साहब के जो 2 अरकान, जिनमें एक खातून सेनेटर भी थी और एक जो दूसरे सेनेटर साहब थे, वो बाकायदा व्हील चेयर पर आ रहे थे। मालूम नहीं उनकी तबीयत ठीक नहीं थी या वो वैसे ही व्हील चेयर पर आया करते हैं। लेकिन बहरहाल जब उनको लाया गया तो जिस अंदाज से उनके इर्द गिर्द कुछ मास्क पहने हुए लोग थे और एक सिक्योरिटी टाइट थी, और वहाँ पे मौजूद सहाफ़ियों ने जो ही उनसे सवालात करने शुरू किए कि क्या आप अगवा हैं, क्या आप मर्ज़ी से आए हैं, तो इन तमाम बातों के ऊपर उन्हें जवाब नहीं देने दिया गया। जो उनके इर्द गिर्द पूरी सिक्योरिटी थी उन्होंने बिल्कुल उनको घेरे में ले रखा और उन्होंने कुछ नहीं कहा। और ये दोनों बड़ी मुश्किल से, मतलब एक होता है ना, आप आज़ाद आते हैं, आप हंसते मुस्कुराते आते हैं, आप बात करते हैं, तो बिल्कुल एक मुख्तलिफ सूरत हाल थी। साफ पता चल रहा था कि उनको लाया गया है।
बहरहाल वो लोग आए और उनको बिठा दिया गया सेनेट में, और उसके बाद वोटिंग में उन दोनों का वोट हुआ। पीटीआई के सेनेटर्स जो अगवाशुदा थे वो यहाँ पे बहरहाल नहीं आए, या जो डील के तहत शायद उनको स्टैंड बाय में बैकअप प्लान के तौर पर रखा गया था कि अगर ज़रूरत पड़ी तो उनका वोट हासिल कर लेंगे, लेकिन उसकी ज़रूरत चूँकि नहीं पड़ी तो फिर उनका वोट हासिल नहीं किया गया। मौलाना फजल रहमान साहब के वोट जो थे 5, वो फैसला कुन हो सकते थे अगर मौलाना भी एंड टाइम पे ये सोचते कि वो अगर वोट ना करें तो 5 मेंबर्स कम हो जाते और हुकूमत के लिए ये तरामीम मुश्किल हो जाती। लेकिन मौलाना अब कमिटमेंट कर चुके थे और मौलाना ही के मुसवदे की काफ़ी हद तक चीज़ों के ऊपर ये तरामीम हुई, तो लिहाजा मौलाना ने भी यहाँ पर वोट कर दिया। ये सारी सूरत हाल रही जी सेनेट में। फिर यहाँ से मामला अब जाना था कौमी असम्बली में। कौमी असम्बली में सूरत हाल ये थी कि मौलाना के वोट डालकर भी हुकूमत के पास 4 अरकान कम थे, तो यहाँ पर किसी सूरत ये मुमकिन नहीं था कि हुकूमत बग़ैर पीटीआई के मेंबर्स की हेल्प के ये असम्बली से कानून मंजूर करवाती। तो इसलिए यहाँ पर बहरहाल उन्हें एक्सपोज करना पड़ा कि वो तमाम लोग कौन हैं पीटीआई के जो हुकूमत ने अपने साथ साजबाज करके मिला लिए थे। तो यहाँ पर जो लोग आके बैठे जिन्होंने वोट करना था, ये 5 लोग थे। इनमें ज़हूर कुरैशी साहब थे, मोहम्मद इलियास साहब थे, उस्मान साहब थे, और उसके बाद औरंगज़ेब खिच्ची साहब थे। ये तमाम वो लोग थे, और मुबारक ज़ेब भी थे। और ये 5 लोग वो थे जिन्होंने फिर वोट किया और करना था। और बाकी जो लोग मिसिंग थे उनमें से इंटरेस्टिंगली ज़ैन कुरैशी साहब, जो कि शाह महमूद कुरैशी साहब के साहबजादे हैं, सबसे ज़्यादा जो पीटीआई वालों को शौक था एक, वो उनकी वजह से था, क्योंकि उनसे कम अज़ कम कोई ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि वो हुकूमत से जाके मिलेंगे। बहरहाल ज़ैन कुरैशी साहब लॉबी में मौजूद रहे, वो ईवान के अंदर आके नहीं बैठे, और उनके साथ वहाँ पर रियाज फितियाना साहब भी मौजूद थे, और एक और सेनेटर यहाँ पर उनके मौजूद थे, कौमी असम्बली के मेंबर मौजूद थे। तो ये 3 लोग वहाँ पर मौजूद रहे इस सूरत में कि अगर कोई गड़बड़ होती है तो हिफाजती इंतज़ामात के तौर पर उन्हें निकाल कर वहाँ पे पेश किया जाए। लेकिन काम जो था वो बाकी 5 लोगों से बना लिया गया था। अच्छा, उनमें भी जो इंटरेस्टिंग बात थी, 2-3 वो लोग थे जो आज़ाद हैसियत में जीते थे, जैसे मुबारक ज़ेब, जिनको पीटीआई ने टिकट नहीं दिया था और वो पीटीआई के अगेंस्ट खड़े हुए थे, लेकिन वोट उन्होंने भी इमरान खान के नाम पर लिया था। लेकिन बाद में वो जिस तरह से बदल गए, वो सब कहानी एक अब आपके सामने है। पहले ही उन पे शक था, उन्हें मनाया भी गया, फिर वो मान भी गए और आखिर तक यही कहते रहे कि मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूँ, लेकिन ऐसा हुआ नहीं और वो जाके हुकूमती बेंचेस पर बैठ गए। इसी तरीके से ज़हूर कुरैशी साहब, ये भी जेन्युइनली आज़ाद उम्मीदवार थे, लेकिन बाद में ये पीटीआई में शामिल हुए थे। और बाकी 1-2 जो लोग थे वो पीटीआई के ही लोग थे, जिनको बाद में देखा गया कि जी वो उस तरफ। अब मसला ये कि जो पीटीआई के लोगों ने, या पीटीआई में जो बाद में शामिल हुए, या इमरान खान के नाम पर जिन्होंने वोट लिए, इनमें से जो भी आप बात कह लें, लेकिन इस वक्त पीटीआई के लिए शायद इनको नाअहल कराना भी मुश्किल है। उसकी वजह ये है कि इमरान खान साहब के सिग्नेचर से तो इनको टिकट मिले नहीं हुए थे, और बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं उनको वो मानने के लिए तैयार नहीं हैं इलेक्शन कमीशन। तो चूँकि पीटीआई का जो पूरा एक इंट्रा पार्टी इलेक्शन है वो अभी तक तस्लीम नहीं किया जा रहा है इलेक्शन कमीशन में, तो वो तो उनको पूरे एक पार्टी का जो स्ट्रक्चर होता है उसके हवाले से अभी तक समझा जाता है कि इनका तो कोई स्ट्रक्चर ही नहीं है। और अभी जो उन्होंने आखिरी लिस्ट जारी की थी उसमें तो उन्होंने अभी तक इनको सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का मेंबर जो था वो शो किया हुआ था इन मेंबर्स को। तो इनकी तरफ से किसने डीसीट करने के लिए रेफरेंस भेजना अभी तक तो ये भी क्लियर नहीं है। लेकिन बहरहाल अख्तर मेंगल साहब ने, वो 2 सेनेटर्स जिन्होंने वोट किए, उनको बहरहाल फौरी तौर पर इस्तीफ़ा देने के लिए कह दिया है, और उन्होंने कहा है कि जी बिल्कुल आप इस्तीफ़ा दें, नहीं तो कल तक फिर हम आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे। लेकिन बात वही है कि अगर अब वो इस्तीफ़ा दे भी दें तो क्या फ़र्क पड़ेगा, मैक्सिमम वोट तो उनका आ गया है और वो काउंट भी हो गया है। सेनेटर अली ज़फ़र साहब ने ज़रूर यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को ये कहा कि मेरे पास रिटन ये तमाम सबके मौजूद हैं एफिडेविट्स, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि अगर हम वोट दे भी दें तो हमारा वोट काउंट ना किया जाए, क्योंकि वो ज़ोर ज़बरदस्ती से होगा। लेकिन ज़ाहिर है ऐसा अब किसी इस तरह की कोई चीज़ किसी कानून के अंडर तो वो नहीं चैलेंज की जा सकती, तो लिहाजा वो तो काउंट भी हुए और उसको फिर पास भी कर लिया गया। कौमी असम्बली में आज जो सूरत हाल थी वो ये थी कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने बड़ी एक फातिहाना स्पीच की, बड़े खुश थे वो, और उन्होंने मौलाना फजल रहमान साहब को भी बड़ा सराहा और अपने बाप का भी जिक्र किया कि जी बाप के बगैर तो ये सब हो ही नहीं सकता था, तो बाप पार्टी का भी बड़ा शुक्रिया।
سینیٹر فیصل واوڈا صاحب بھی آج بہت غرور و تکبر اور رعونت کا کوئی پہاڑ بنے ہوئے تھے، وہ بھی بڑا کھلکھلا کر اور بڑے تکبر کے ساتھ بتاتے پھر رہے تھے کہ دیکھیں جی میں نے تو پہلے ہی کہا تھا، اور آج سب کو پتہ لگ جانا چاہیے کہ باپ کے ساتھ لڑ کر آپ کوئی بھی باپ نہیں بن سکتا، اور یہ وہ اور اس طرح کی باتیں بڑے غرور و تکبر سے کہہ رہے تھے. تو مجھے اب یہ تو معلوم نہیں ہے کہ عدلیہ ان کے ساتھ کیا کرے گی امینڈمنٹس کا، یہ وہ اس پہ تو ابھی آگے بات کرتے ہیں، لیکن جو ان کے غرور و تکبر تھے ان کو دیکھ کے مجھے ضرور لگ رہا تھا کہ یہ جلدی گرنے والے ہیں منہ کے بل، کیونکہ تکبر تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہی سوٹ کرتا ہے، باقی کسی انسان کو تو بہرحال سوٹ نہیں کرتا. لیکن بہرحال یہ ساری کہانی رہی. آج میاں صاحب بھی تشریف لائے اور بڑے بجھے سے تھے، بڑے ارریلیونٹ سے لگ رہے تھے ہمیشہ کی طرح، اور نہ جانے ان کا دکھ کس دن ختم ہونا ہے جو وہ ہر وقت دکھی آتما بن کے ادھر ادھر ہمیں نظر آ رہے ہوتے ہیں. لیکن بہرحال وہ بھی آج قومی اسمبلی میں تشریف لائے، لیکن ان کا بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہیں کوئی نام تک نہیں لیا، بلکہ کسی نے بھی نہیں لیا. تو یہ جو تھی وہ ساری صورتحال رہی. اب سوال یہ کہ جی وقتی طور پر یس حکومت کو کامیابی ملی ہے کہ انہوں نے یہ جو ترامیم کہیں تھی وہ انہوں نے پاس کی، لیکن کیا یہ وہی ترامیم ہے جو وہ پاس کرنا چاہتے تھے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، کیونکہ اس میں کافی حد تک ان کی بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ نہیں ایڈریس ہو سکیں. مین چیز یہ ہے کہ قاضی صاحب سے جان چھوٹ گئی. بہت سے لوگ آج میں دیکھ رہی تھی بہت زیادہ مایوس ہو رہے تھے، اور میرا خیال ہے کہ وہ زیادہ انڈرسٹینڈ نہیں ابھی تک کر پائے کہ ابھی سب کچھ ختم نہیں ہو گیا ہے، ابھی بہت اس میں گیم باقی ہے. اور اس پہ مایوسی یا وہ تو آپ کہہ سکتے ہیں ڈس اپوائنٹمنٹ اس حد تک ضرور ہے کہ ایک تو اپنے لوگوں نے جو دغا بازی کی ہے اس کی وجہ سے لوگ ہرٹ ہیں. دوسری جو اس میں بات ہے وہ یہ کہ جو لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ عدلیہ آزاد رہے گی تو شاید پی ٹی آئی کو لگتا تھا کہ ان کے لیے فیصلے بہتر ہوں گے، تو وہ اب انہیں ایک مسئلہ لگ رہا ہے کہ جی اب چونکہ سارا جو آئینی بینچ انہوں نے بنایا ہے، میں ترمیم کی طرف ویسے اب آتی ہوں، تو وہ اس کی وجہ سے انہیں لگ رہا ہے کہ جی اب اس طرح عدلیہ آزاد نہیں ہوگی تو شاید وہ چیزیں نہ ہوں. لیکن یہ تمام سٹیجز آنے میں ابھی تھوڑا وقت لگے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایک طرح سے دیکھا جائے تو اچھا ہی ہوا ہے کہ یہ ہوئی ہیں. اس سے 2-3 فائدے ہوئے ہیں. ایک تو پہلی بات یہ کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے کمپلیٹلی جان چھوٹ گئی ہے، اور کوئی کتنا بھی برا بینچ بنا ہو، کوئی کتنا بھی کسی بھی پورے اس میں سے آپ جج کسی کو چیف جسٹس لگا دیں، شاید ہی کوئی قاضی فائز عیسیٰ جیسا ہو. تو اللہ کا شکر ہے جو بھی ہوگا، قاضی صاحب نے مطلب وہ ایکسٹریم دکھا دی کہ اس کے بعد جو بھی ہوگا وہ شاید اچھا ہی لگ رہا ہوگا. تو ایک تو وہ چیز ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو انہوں نے اب یہ کیا ہے اس کے بعد ایک ریاکشن آنے کا قوی امکان ہے، اور وہ آج حامد خان صاحب بھی اور دیگر جو وکلا رہنما ہیں ان کی طرف سے بڑے اگریسو سٹیٹمنٹ آئے ہیں. ابھی بہت زیادہ ان پہ بلیو اس لیے نہیں کیا جا سکتا، پہلے بھی دے چکے ہیں تو دیکھنا ہوگا کہ عملی طور پر وہ کیا کرتے ہیں. لیکن انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم اس پہ بالکل قبول نہیں کریں گے اور اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، آپ دیکھیں کہ ہم ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں وغیرہ وغیرہ. تو وہ کافی اس پہ وائبرنٹ نظر آ رہے تھے. تیسری جو چیز ہے وہ یہ کہ خود جوڈیشری کے اندر بھی ظاہر ہے ایک اس کے اوپر انریسٹ ہوگا. اب وہ کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں اگر یہ ترمیمیں ساری جا کے وہاں پر چیلنج ہوتی ہیں، تو وہ کیا اس کے اوپر ریئیکٹ کرتے ہیں، یہ سب بھی کیلکولیٹڈ ہوگا. تو یہ ساری چیزیں بھی سامنے آئیں گی. تو ابھی گیم آن ہے، ابھی کافی کچھ اس حکومت کو فیس کرنا پڑے گا. کافی چیلنجز ہیں، عدلیہ کا چیلنج ہے، وکلا کھڑے ہو سکتے ہیں، پھر پی ٹی آئی تو ظاہر ایک ریزسٹنس دکھائی رہی ہے تو وہ بھی ہے، چلیے جتنی بھی دکھا رہی، لیکن بہرحال تو یہ ساری چیزیں اپنی جگہ موجود ہیں. تو یہ کتنی دیر تک اس کو ریزسٹ کریں گے؟ اب کام تو یہ کر لیا ہے لیکن اس کو کیسے ریزسٹ کریں گے یہ دیکھنا ہوگا. کیونکہ ابھی تک تو مزے کی بات یہ بھی ہم نے دیکھی ہے کہ جو بھی قانون سازی انہوں نے بدنیتی سے کی ہے اس کو خود ہی یہ الٹے پاؤں بدلنے پر، ریورس کرنے پر مجبور ہوئے ہیں. اور وہ آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بنایا تو پھر ایکٹ لا کر اس کو آرڈیننس لا کر اس کو دوبارہ ریورس کیا. پہلے بھی الیکشن ایکٹ میں ترمیم کی تو پھر اس کو ریورس کرنا پڑا. تو یہ ان کو پتہ ہے کہ جو یہ بدنیتی پر مبنی کوئی چیز کرتے ہیں وہ ان کے اپنے گلے پڑتی ہے. تو ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ آپ ایک اینڈ چوز کر کے کوئی جونیئر جج لگا بھی لیں یا جونیئر کوئی آرمی چیف لگایا ہے تو اس نے آپ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچایا، نقصان ہی دیا ہے. تو اب کی بار بھی اگر آپ کوئی ایڈونچر کرنا چاہتے ہیں تو کر کے دیکھ لیں. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں ابھی جو ان کو آگے چیلنج ہوں گی اور یہ فیس کرنا پڑیں گی. تو انہوں نے اپنے لیے مشکلات میں اضافہ ہی کیا میرے خیال سے. اگر یہ کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ آئینی ترمیم کے بعد بڑی سموتھ اب حکومت آرام سے اپنا ٹائم پورا کر لے گی، تو ایسا نہیں ہے. ابھی کافی چیلنجز ان کو درپیش رہیں گے.
اب آ جاتے ہیں کہ جی اس میں انہوں نے کیا کیا ہے بیسکلی. تو ایک تو جی 3 رکنی پینل جائے گا اور اس میں سے چیف جسٹس کا انتخاب ہوگا. بظاہر اس میں دونوں جو مین 2 لوگ ہیں جسٹس منصور علی شاہ اور منیب اختر صاحب دونوں کو مائنس کیا گیا ہے. جسٹس یحییٰ آفریدی کے کافی روشن امکانات ہیں کہ ان کو چیف جسٹس بنا دیا جائے. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو جو دوسرا انہوں نے کام کیا وہ یہ کہ آئینی بینچ جو بنایا ہے اس کا اختیار بھی چیف جسٹس کے پاس نہیں ہے کہ وہ اپنی مرضی سے آئینی بینچ بنا دے یا کوئی فکس آئینی بینچ ہے، بلکہ آئینی بینچ کو میں بھی اپنی مرضی کے ججز انڈکٹ کیے جا سکیں گے اور اس کا اختیار پھر انہوں نے پارلیمانی کمیٹی اور جوڈیشل کمیشن وغیرہ کو دے دیا ہے. تو وہاں پہ بھی چیف جسٹس کے اختیارات محدود کیے ہیں. جو تیسرا انہوں نے کام کیا وہ یہ کہ سو موٹو لینے کا جو اختیار تھا سپریم کورٹ کا وہ بھی ختم کر دیا گیا ہے، وہ بھی اب چیف جسٹس نہیں لے سکتے. تو ایک تو چیف جسٹس مرضی کا لگے گا اور جو لگے گا اس کو بھی اتنا پابند کر دیا جائے گا کہ وہ کھل کے اپنا کام نہ کر سکے. تو یہ بنیادی جو ٹارگٹ نظر آتا ہے وہ یہ. اس کے علاوہ انہوں نے کچھ چیزیں کی ہیں کہ ہائی کورٹ کے ججز کی ایویلویشن ہوگی پرفارمنس کی، اور اس کی بنیاد پر ان کو OSD بھی بنایا جا سکتا ہے، انہیں ادھر ادھر ٹرانسفر بھی کیا جا سکتا ہے. اور یہ جو سارا معاملہ ہے یہ جوڈیشل کمیشن کرے گا. اسی طرح تقرری کے معاملے پر بھی انہوں نے پارلیمانی کمیٹی جو ہے اس کا اختیار بڑھایا ہے. تو یہ ساری چیزیں انہوں نے کی ہیں. چیف جسٹس کا اختیار کیسے ہوگا، اس کو کون اپوائنٹ کرے گا، وہ وزیر اعظم نہیں کرے گا بلکہ اس کے لیے بھی ایک کمیٹی انہوں نے فارم کی ہے اور اس میں بھی اپوزیشن کی بھی نمائندگی ہوگی اور حکومت کی بھی نمائندگی ہوگی. تو وہ بھی اس میں انہوں نے ایک ایڈیشن کیا ہے. یہ ساری چیزیں انہوں نے کی ہیں ان ترامیم میں، اور بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو ترامیم ہیں ان میں ظاہر ہے بہت سارے فلاز ہیں. سیدھا صرف عدلیہ کو کنٹرول کرنا ان کا بظاہر مقصد نظر آ رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اگین جب یہ چیلنج ہوتی ہیں یا جو آپ کی وکلا کمیونٹی ہے وہ اس کو کس طرح سے رسپونڈ کرتی ہے. یہ $100 کا کویشچن ہے، نہیں $100 کا کویشچن نہیں بلکہ اس سے زیادہ $100,000 کا کویشچن ہے کہ یہ اب دیکھنا ہوگا کہ اس سے کیسے اس کے اوپر ریاکشن ایک آتا ہے. لیکن بہرحال اگر میں یہ کہوں کہ بہت حکومت کے لیے چھلانگے مارنے کا ٹائم ہے تو ایسا بھی نہیں ہے، اور بالکل PTI ختم ہو گئی ہے، یا جو لوگ انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کے خواہش مند ہیں وہ اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ بالکل سب کچھ ختم ہو گیا تو ایسا بھی نہیں. اور کہیں نہ کہیں یہ جنگ جو ہے اپنی آزادی کے لیے وہ عدلیہ کو خود بھی لڑنی ہے. دیکھیے جب ایسی کوئی چیز ہے تو پھر ہر پارٹ آف دا سوسائٹی جو ہے وہ اپنا اپنا کردار ادا کرتا ہے. اگر کوئی سیاسی جماعت اپنی ایک اسٹرگل کر رہی ہے تو اسی ٹائم پر وکلا کو بھی چاہیے تھا کہ وہ جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اس کے لیے نکلتے، لیکن وہ نہیں نکلے. اسی طریقے سے جوڈیشری کا اپنا ایک ڈیو حصہ ہے جو انہیں پرفارم کرنا چاہیے تھا. اتنا کچھ ہو رہا تھا 2 سالوں سے تو وہ جوڈیشری اس وقت کیوں خاموش بیٹھی رہی؟ تو یہ بھی ایک سوال ہے. تو یہ تمام چیزوں میں آپ خاموش رہے، اس کا نقصان یہ ہوا کہ جو طاقتور ہیں وہ مزید طاقتور ہوئے. انہوں نے آپ کی آزادیاں مزید سلب کی، انہوں نے آپ کو مزید دیوار سے لگایا، آپ کو کمزور کیا. اور اب اگر سیدھی آپ کی عدلیہ کی آزادی پورے ادارے کے اوپر ایک بات آ چکی ہے تو کیا اب بھی آپ یہی دیکھ رہے ہوں گے کہ کوئی اور آپ کے مقدمے لڑے، یا آپ اپنے لیے خود بھی کھڑے ہوں گے؟ تو اب میرا خیال ہے کہ یہ اس بات کو یہیں پہ سمیٹنا پڑے گا اور یہ کہنا پڑے گا کہ آپ نے بیسکلی اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ کے جو باقی سیگمنٹس آف سوسائٹی ہیں وہ کس طرح سے ریئیکٹ کرتے ہیں. اس کے بعد ہی ہم حتمی طور پر کہہ سکتے ہیں کہ ان جو آج انہوں نے ترامیم کی ہیں اس کا فیوچر کیا ہونے جا رہا ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.